रात की खामोशी में जब हर तरफ सन्नाटा छाया था तो नाजिश के दिल में एक अनजाना सा खौफ उतर आया। वो खाला शाइस्ता के बड़े मगर सुनसान घर में पहली बार तन्हा रात गुजार रही थी और हर जरा सी आहट उसके वजूद को लर्जा देती थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि ये रात उसकी जिंदगी की सबसे अजीब और खौफनाक रातों में से एक होगी। अभी ज्यादा वक्त न गुजरा था कि उसे खाला के बेड से ऐसी सरगोशियों और हल्की हल्की आहटों की आवाज आने लगी जैसे कमरे में इन दोनों के अलावा कोई तीसरा भी हो। नाजिश का सांस रुक सा गया। उसने घबराकर चादर अपने ऊपर खींच ली मगर आवाजें बढ़ती ही गईं। कभी यूं लगता जैसे किसी बच्चे की सिसकी हो और कभी जैसे कोई धीरे धीरे बातें कर रहा हो। उसने डरते डरते खाला को पुकारा, खाला मुझे डर लग रहा है, कमरे में कोई है? तो शाइस्ता ने नरमी से कहा, नहीं बेटी, तुम्हें वहम हो रहा है, यहां कोई नहीं। मगर नाजिश का दिल मुतमईन नहीं हुआ। वो बजत हुई कि लाइट जला दे या वो उनके साथ बेड पर आकर सो जाए। लेकिन जैसे ही उसने ये बात की शाइस्ता की आवाज एकदम सख्त हो गई। जरूरत नहीं, तुम अपने बस्तर पर सो जाओ। इस अचानक बदले हुए लहजे ने नाजिश को और भी परेशान कर दिया। वो रात भर बेचैन रही। इसका दिल कहता था कि कुछ है जो इससे छिपाया जा रहा है। अगली सुबह उसने पूरे घर को देखा पर कोई न मिला, सिर्फ वो और शाइस्ता थी। मगर सवाल अपनी जगह कायम रहा कि रात उनके बेड पर आखिर कौन था। शाम ढले खाला का रवैया फिर से नॉर्मल था। वो प्यार से पेश आ रही थी जैसे कुछ हवा ही ना हो। मगर जैसे ही रात हुई उनके अंदाज बदल गए। नाजिश को बार बार ऐसा लगता जैसे ये बड़ी हवेली अपने अंदर कोई भीत छिपाए बैठी हो। खास तौर पर जब रात के पिछले पहर उसे खाला के कमरे से कदमों की आवाज सुनाई दी और फिर दरवाजा खुलने और बंद होने की आवाज आई। नाजिश ने झांक कर देखा तो शाइस्ता दब्बे कदमों कमरे से निकलकर पिछले स्टोर रूम की तरफ जा रही थी। इसके दिल की धड़कन तेज हो गई। वो डरते डरते उनके पीछे गई और देखा कि वो स्टोर रूम में घुसकर अंदर से ताला लगा चुकी थीं। अब नाजिश का शक यकीन में बदलने लगा। उसने कान दरवाजे से लगाए तो अंदर से दबी दबी सी अजब सी आवाजें आ रही थीं। आवाजें साफ नहीं थीं मगर इतनी जरूर थीं कि वो समझे कि खाला कोई ऐसा काम कर रही हैं जो सबकी नजरों से छिपाया गया है। नाजिश जवान थी और हकीकत समझ सकती थी। इसका दिल धक से बैठा। वो बहुत देर तक वहां खड़ी रही मगर हिम्मत न हुई कि दरवाजा खोल दे। लेकिन जब आवाजें और वाज़ेह होने लगें और दिल का खौफ तजस्सुस पर गालिब आ गया तो नाजिश ने एक झटके से दरवाजा खोल दिया और जो मंजर उसके सामने था उसने उसकी आंखों को शुष्द्र कर दिया। शाइस्ता हड़बड़ाकर पीछे मुड़े। उनके चेहरे का रंग उड़ चुका था। उन्होंने कांपते हाथों से नाजिश के सामने हाथ जोड़ दिए और कहा, खुदा के लिए बेटी, किसी को कुछ मत बताना वरना मेरा घर टूट जाएगा। नाजिश के कदम जैसे जमीन में गड़ गए थे। उसके सामने खड़ी खाला शाइस्ता का लरजता हुआ वजूद और आंखों में खौफ की झलक उसे मजीद बेचैन कर रही थी। उसने हकलाकर कहा, खाला, आप ये सब क्या कर रही हैं? तो शाइस्ता के चेहरे से खून उतर गया और वो आहिस्ता आहिस्ता गवाया हुए, बेटी, तुम नहीं जानते कि मेरी जिंदगी में किस कदर अंधेरे हैं। मैं ये सब अपनी मर्जी से नहीं कर रही बल्कि हालात ने मुझे इस मकाम पर ला खड़ा किया है। खुदा के लिए किसी से जिक्र न करना वरना मेरा शवहर जावीद मुझे छोड़ देगा। नाजिश हैरान रह गई।
وہ عورت جو محلے میں نیک سیرت اور عزت دار کہلائی جاتی تھی، آج اپنے ہی ہاتھوں اپنے بھید کھول رہی تھی۔ شائستہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہنے لگے، جب میری شادی ہوئی تھی تو سب کچھ خوشنما تھا، بڑا گھر، عزت، محبت، سب کچھ، اور جب میں امید سے ہوئی تو سب نے خوشیاں منائیں، مگر میرے دل میں عجیب سا غرور اور ضد نے جگہ بنا لی تھی۔ میں جوان تھی، حسین تھی، اور چاہتی تھی کہ دنیا مجھے دیکھے، مجھے پہچانے۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ ایک بچہ میری جوانی اور میرے خوابوں کو باندھ دے۔ تب میری ایک قریبی رشتہ دار نے مجھے بہکایا، کہا کہ بچہ بوجھ ہے، ابھی تمہاری زندگی آگے ہے، اگر چاہو تو سب چھوڑ کر ایک نئی دنیا میں داخل ہو سکتی ہو۔ وہ مجھے ایک ڈاکٹر کے پاس لے گئی اور میں نے اپنی کوکھ میں پلنے والے معصوم کو خود ہی ختم کر ڈالا۔ یہ کہتے ہوئے ان کی آواز کانپنے لگی، نازش کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ شائستہ نے آہ بھری اور کہنے لگے، ڈاکٹر نے خبردار کیا تھا کہ یہ میرا پہلا اور آخری موقع ہے، اب کبھی ماں نہ بن سکوں گی۔ لیکن اس وقت میرے اندر کا غرور اور شہرت کا خواب اس انتباہ پر غالب آ گیا۔ میں اپنے شوہر جاوید سے بھی یہ راز چھپا گئی، لیکن جب وقت گزرا اور تنہائی میری روح کو کاٹنے لگی تو احساس ہوا کہ میں نے سب کچھ کھو دیا۔ میں نے اپنی ماں بننے کی صلاحیت کو اپنے ہی ہاتھوں قتل کر دیا تھا۔ جاوید کی آنکھوں میں ہمیشہ ایک خلا رہتا ہے، وہ مجھ سے بات کرتے ہوئے بھی جیسے چپ رہنے لگا ہے۔ اب ہر رات یہ ویران گھر مجھے کاٹنے کو دوڑتا ہے اور میں اپنی کمزوریوں کے بوجھ تلے گھٹتی رہتی ہوں۔ شائستہ کے الفاظ سن کر نازش کے دل میں ہمدردی اور خوف دونوں پیدا ہو گئے۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ وہ عورت جو دوسروں کو صبر اور حوصلے کے قصے سناتی تھی، خود اندر سے اتنی کمزور اور ٹوٹی ہوئی ہے۔ نازش کے لبوں سے بمشکل نکلا، خالہ، یہ سب جان کر بھی میں کسی سے کچھ نہیں کہوں گی، لیکن آپ کو اپنے گناہ پر سچ میں توبہ کرنی چاہیے۔ شائستہ نے سسکیاں بھرتے ہوئے سر جھکا دیا۔ بیٹی، میں ہر دن رب سے معافی مانگتی ہوں، لیکن دل کا خالی پن بھرنے کا کوئی راستہ نہیں ملتا۔ بس یہی چاہتی ہوں کہ میرا بھید میرے شوہر یا لوگوں تک نہ پہنچے۔ یہ سن کر نازش نے خاموشی اختیار کر لی۔ وہ جانتی تھی کہ اس ایک رات نے اس کی سوچ ہمیشہ کے لیے بدل دی ہے۔ کبھی کبھی زندگی کے سب سے بڑے سبق انسان دوسروں کی خاموش اذیتوں کو دیکھ کر سیکھتا ہے، اور آج اس نے یہ سبق خالہ شائستہ کے آنسوؤں میں پڑھ لیا تھا۔